ये कहानी है सल्तनत सेलेस्ट्रिया की, एक ऐसी सल्तनत जो अपने हरे भरे बागात, रोशनियों और सुकून के लिए मशहूर थी। और इसी सल्तनत की जान थी उसकी मासूम शहजादी आयरा। आयरा नरम दिल और इतनी नेक थी कि हर कोई उसे चाहता था। उसकी मुस्कुराहट महल के अंधेरों को भी जगमगा देती। लेकिन आयरा की जिंदगी की सबसे करीबी और खास शख्सियत उसकी बचपन की सहेली सारा थी। दोनों साथ खेलती, साथ पढ़ती और एक दूसरे के हर राज की साथी थीं। हर कोई कहता कि आयरा और सारा की दोस्ती कभी खत्म नहीं हो सकती। लेकिन कभी कभी करीब तरीन रिश्ते ही सबसे ज्यादा धोखा देते हैं। सारा के दिल में एक ऐसा साया छुपा था जिसे कोई नहीं जानता था। वो देखती थी कि हर कोई आयरा की तारीफ करता है, हर शख्स उसके गिर्द घूमता है, उससे मोहब्बत करता है, और ये बात सारा को अंदर ही अंदर काटती थी। यही ख्याल आहिस्ता आहिस्ता हसद में बदल गया, हसद नफरत में। मगर सारा ने अपने चेहरे पर हमेशा दोस्ती का नकाब रखा। वो आज भी आयरा के साथ हंसती, खेलती और राज बांटती थी। लेकिन दिल के अंदर एक तूफान पिल रहा था। एक रात महल में बड़ी महफिल सजी। रंग बरंगी रोशनियों से दरबार जगमगा रहा था। हर तरफ मौसीकी और कहकहों की गूंज थी। शहजादी आयरा सबके बीच बैठी थी और उसके पहलू में हस्बे मामूल सारा। दोनों हंसते हुए बातें कर रही थीं। लेकिन किसी को खबर न थी कि आज की रात आयरा की जिंदगी का रुख बदलने वाली है। महफिल के बीच सारा आहिस्ता से झुककर आयरा के कान में बोली, कुल मैं तुम्हें एक ऐसी जगह ले जाऊंगी जो कोई नहीं जानता। वहां एक ऐसा राज है जो तुम्हारी जिंदगी बदल देगा। आयरा चूंकि, लेकिन उसके चेहरे पर खुशी की झलक आ गई। वो मासूम थी। उसने एक लम्हे को भी शक न किया। उसने कहा, ठीक है, कल मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। महफिल खत्म हुई। सब अपने कमरों को लौट गए, लेकिन महल की दीवारें जैसे सरगोशी कर रही थीं। क्या आयरा ने अपनी सबसे करीबी दोस्त पर अंधा एतमाद करके अपनी तकदीर के दरवाजे खुद खोल दिए हैं? अगली सुबह सूरज महल की दीवारों पर चमक रहा था। शहजादी आयरा ने अपना दिन हमेशा की तरह इबादत और मुताले से शुरू किया। लेकिन दिल में एक हल्की सी बेचैनी भी थी। उसे याद था कि आज उसकी सबसे करीबी सहेली सारा उसे एक खुफिया जगह दिखाने ले जाने वाली है। सारा हस्बे वादा उसके पास आई। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी, लेकिन आंखों में एक अनजान सी चमक, जैसे वो किसी ऐसी चीज को जानती है जो और कोई नहीं जानता। चलो आयरा, सारा ने आहिस्ता कहा, आज तुम्हें वो राज दिखाऊंगी जिसे देखकर तुम हैरान रह जाओगी। दोनों महल के पिछले दरवाजे से निकलीं। रास्ता महल के बागात से होता हुआ एक घने जंगल में जा पहुंचा। ये वो जंगल था जहां कभी शहजादी अकेली नहीं गई थी। दरख्त ऊंचे और पुराने, शाखें आपस में जमी हुई और हवा में एक पुरस्कार खामोशी। आयरा ने जरा डरते हुए कहा, ये कैसी जगह है सारा? यहाँ तो अंधेरा और सन्नाटा है। सारा बोली, ड्रो मत, ये जंगल खास है। यहाँ एक ऐसी ताकत छुपी है जो सिर्फ तुम्हें दिखाई जा सकती है। चलते चलते दोनों एक पुरानी झाड़ी के सामने रुकीं। सारा ने झाड़ी के बीच हाथ डाला और अचानक वहां से एक छोटा सा लकड़ी का दरवाजा जाहिर हुआ। वो दरवाजा इतना पुरस्कार था जैसे सदियों से किसी ने उसे छुआ ना हो। सारा ने कहा, यहाँ से आगे तुम्हें अकेले जाना होगा। अंदर जो भी है वो सिर्फ तुम्हारे लिए है। आयरा हैरान रह गई। दिल धड़कने लगा। सारा की बात पर यकीन करे। उसने हिम्मत करके दरवाजा खोला। दरवाजा खुलते ही एक तेज रोशनी फूटी, जैसे जमीन के अंदर छुपी हुई कोई दुनिया जाग गई हो। आयरा ने कदम रखा और जैसे ही वो अंदर गई, दरवाजा उसके पीछे बंद हो गया। महल, बागात और सारा सब गायब। अब आयरा एक ऐसी जगह थी जहां हवा में सरगोशियां गूंज रही थीं और रोशनी के बीच एक अनजान अंधेरा उसका इंतजार कर रहा था। ये जगह अजीबो गरीब थी। आसमान गहरे जामनी रंग का था। दरख्तों की पत्ते चमक रहे थे। आयरा ने घबराकर इधर उधर देखा। उसने पुकारा, सारा, सारा, तुम कहाँ हो? लेकिन उसकी आवाज जंगल में गूंजी और वापस पलट आई। कोई जवाब न मिला। थोड़ा चलने के बाद उसे एक पुराना सा मकबरा नजर आया। उसके दरो दीवार पर अजीब निशानात बने थे और अंदर से रोशनी झलक रही थी। आयरा ने डरते डरते अंदर झांका और उसके कदम जमीन में जैसे जम गए। दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया।
اب آئرہ اس پراسرار کمرے میں قید تھی۔ آئرہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے کپکپاتے ہوئے کہا، سارہ، تم میری دوست تھیں، تم نے ایسا کیوں کیا؟ جادوئی جنگل کے اس سیاہ اور خوفناک کمرے میں آئرہ دن رات قید رہی۔ کبھی وہ دروازے کو پوری طاقت سے دھکیلتی، کبھی اپنے نرم ہاتھوں سے دیواروں پر زور زور سے مکے مارتی، مگر ہر کوشش بیکار ثابت ہوتی۔ نہ دروازہ کھلتا اور نہ ہی کوئی آواز باہر تک پہنچتی۔ پھر ایک دن اچانک کمرے کی فضا بدل گئی، ہوا میں ہلکی سی ٹھنڈک پھیل گئی اور دیواروں پر نرم سی روشنی رقص کرنے لگی۔ روشنی کے بیچوں بیچ ایک نازک سی پری ظاہر ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں چمک تھی اور اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا سنہری ٹوکرا تھا جس میں کھانا اور پانی رکھا تھا۔ پری نے نرم لہجے میں کہا، آئرہ، تم اکیلی نہیں ہو، میں ہر روز تمہارے لیے کھانا لاؤں گی تاکہ تم کمزور نہ پڑو، لیکن یاد رکھو، صبر اور سچائی کے ساتھ ہی تمہارا راستہ کھلے گا، یہی آزمائش ہے۔ آئرہ نے شکر گزار آنکھوں سے پری کو دیکھا۔ کئی دن یوں ہی گزر گئے۔ پری روز آتی، اسے سہارا دیتی، باتیں کرتی اور امید دلاتی۔ آئرہ کے دل میں تھوڑا سکون آ گیا، لیکن زخم ابھی بھی تازہ تھے۔ ایک دن آئرہ نے عزم بھری آواز میں کہا، میں اب یہاں سے نہیں جاؤں گی جب تک سارہ کو اس کے کیے کی سزا نہ مل جائے۔ وہی اس قید کی حقدار ہے اور وہی یہاں ہمیشہ کے لیے رہے گی۔ پری نے آئرہ کی آنکھوں میں جھانکا اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا۔ پھر اسے ایک نایاب، روشنی سے جگمگاتا ہوا پھول نکالا۔ پھول کے پتے ایسے لگتے تھے جیسے ستاروں کی روشنی سے تراشے گئے ہوں۔ پری نے کہا، یہ پھول، اس کی خوشبو انسان کو گہری نیند میں ڈال دیتی ہے، ایسی نیند جس سے وہ کبھی نہ جاگ سکے جب تک یہ کمرہ اسے قید رکھے۔ تمہیں بس وقت کا انتظار کرنا ہوگا۔ اسی دن شام کے وقت دروازے پر عجیب سی آہٹ ہوئی۔ کمرے میں دھند بڑھنے لگی اور اس دھند کے بیچ سے سارہ نمودار ہوئی۔ اس کے چہرے پر وہی پرانی غرور بھری مسکراہٹ تھی۔ وہ زور سے ہنسی اور بولی، تو ابھی تک زندہ ہے آئرہ؟ میں تو سمجھی تھی کہ تم ہمت ہار چکی ہوگی۔ دیکھو، اب بھی تم قید ہو اور میں آزاد۔ آئرہ خاموش رہی۔ اس نے اپنے کانپتے ہاتھوں میں پھول کو مضبوطی سے تھاما۔ جیسے ہی سارہ قریب آئی، آئرہ نے آہستہ سا پھول کھول دیا۔ خوشبو پورے کمرے میں پھیل گئی۔ لمحوں میں سارہ کے غرور بھرے چہرے پر بوجھ سا اتر آیا۔ اس کی پلکیں بھاری ہوئیں، وہ لڑکھڑائی اور پھر زمین پر گر کر گہری نیند میں چلی گئی۔ آئرہ نے گہرا سانس لیا۔ اس کی آواز کمرے میں گونجی، یہی تمہارا انجام ہے سارہ۔ تم نے دوستی کا حق ادا نہیں کیا، تم نے دھوکہ دیا۔ اب یہ قید تمہارا گھر ہے، ہمیشہ کے لیے۔ پری آگے بڑھی، اس نے آئرہ کا ہاتھ تھاما۔ اس کے ارد گرد سنہری روشنی کا دائرہ بنا اور پل بھر میں آئرہ اس قید سے باہر نکل گئی۔ پیچھے وہ دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ سارہ اس سناٹے والے کمرے میں تنہا رہ گئی۔ وہاں نہ دن تھا نہ رات، نہ کوئی آواز نہ کوئی ساتھی، صرف تنہائی جو ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گی۔ یوں آئرہ آزاد ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر دل میں سکون۔ اس نے خود سے عہد کیا کہ یہ سبق وہ کبھی نہ بھولے گی۔ ہر دوست مخلص نہیں ہوتا اور ہر مسکراہٹ کے پیچھے سچائی نہیں چھپی ہوتی۔